जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपने दौरे इक़्तिदार में भारतीय एटमी धमाकों के जवाब में अपनी तमाम तर मुआशी मजबूरियों के बावजूद अपना एटमी प्रोग्राम शुरू किया। फ्रांस से एटमी रीप्रोसेसिंग प्लांट का सौदा किया, लेकिन भारत और इसराइल समेत बहुत से यूरोपीय ममालिक और कुछ अहम बड़ी ताकतों में सरासिमगी फैल गई। ये तो किसी की सोच से भी बाहर था कि मुसलिम मुल्क और ख़ासकर पाकिस्तान एटमी ताकत बन जाए। इन तमाम ममालिक ने मिलकर जोर लगाया कि फ्रांस ये सौदा मनसूख कर दे और जैसे भी मुमकिन हो पाकिस्तान को इस रास्ते से रोका जाए। फ्रांस पर इतना दबाव आया कि बिल आखिर फ्रांस ने 1978 में यह सौदा मनसूख कर दिया। लेकिन हिम्मत है भुट्टो साहब की और उनके रुफ़क़ाए कार की कि उन्होंने तमाम तर मुखालफत के बावजूद अपना प्रोग्राम जारी रखा और इस्लामाबाद के नज़दीक कोहटा में अपनी ज़ाती कोशिशों से इस प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया। ये एक खुफिया प्रोग्राम था, खुफिया मंसूबा था और पाकिस्तान की कोशिश थी कि किसी मुल्क को भी इस प्रोग्राम की भिनक न पड़े, खबर न पहुँचे। लेकिन उन ममालिक ने पाकिस्तान की कोशिशों पर गहरी नज़र रखी और उन्हें अंदाज़ा हो गया कि पाकिस्तान कोहटा में खुफिया तौर पर कुछ कर रहा है। गो पाकिस्तान ने इसे एक फौजी वर्कशॉप की शक्ल दी और बाहर कुछ पुरानी गाड़ियां भी खड़ी कर दी। अब इन ममालिक को पिस्सू काटने लगे कि खोज लगाई जाए कि पाकिस्तान कोहटा में क्या कर रहा है। इस्लामाबाद में यूरोपीय सफारतकारों को खोज लगाने का फर्ज सौंपा गया और उन्होंने इलाके में जाकर फोटोग्राफ लेना शुरू कर दिए, इस अंदाज से जैसे किसी हवाई हमले का मंसूबा हो। शायद इन फोटोग्राफ्स का उन्हें भारी मुआवजा मिलता था। कोहटा और उसके इर्द गिर्द का इलाका बहुत खूबसूरत है, लिहाजा उन लोगों का बहाना होता था कि सैर और कुदरती नज़ारों के फोटोग्राफ्स लेने के लिए वो सारा कुछ कर रहे हैं। मतलब लुत्फ अंदोज होना था, लेकिन अंदरूनी मकसद कुछ और होता था। वैसे तो तमाम सफारत खाने अपने तौर पर कोशिश कर रहे थे, लेकिन फ्रांसीसी सफारतकार दूसरों की निस्बत ज्यादा मुतफक्कर थे और अक्सर औकात वो कोहटा के करबोजवार में जड़ी बूटियां और खास पत्थर तलाश करने के बहाने घूमते हुए पाए जाते थे। 26 जून 1979 को इस्लामाबाद में फ्रांस के सफीर और फर्स्ट सेक्रेटरी अपनी कार में एक ऐसे ही खुफिया मिशन पर कोहटा पहुंच गए। फोटोग्राफी का जदीद साजो सामान उनके पास मौजूद था। उनका हदफ कोहटा कम्प्लेक्स और उसके गर्दोनिवाह में तस्वीर कशी था। ऐसे मालूम होता था कि ये मिशन उनके लिए इस हद तक अहम था कि सफ़ीर साहब खुद इस काम के लिए वहां चले गए। उन्होंने तमाम रास्तों और इर्द गिर्द के माहौल की देखभाल और फोटोग्राफी शुरू कर दी। इसी असना में चंद लड़कियां जो सामने खड़ी थीं, पाकिस्तान की खुशकिस्मती थी कि इन लोगों ने कुदरती नज़ारों के बहाने कैमरे इन लड़कियों पर फोकस किए तो लड़कियों ने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया और शोर मचा दिया। नज़दीकी खेतों में काम करने वाले लड़के भागकर वहां आए तो उन लड़कियों ने इशारा किया कि ये गोरे हमारे फोटो ले रहे हैं। पाकिस्तान में और तो बहुत सी चीज़ें बर्दाश्त कर ली जाती हैं, लेकिन इज्जत पर किसी किस्म का धब्बा नहीं आने दिया जाता। लिहाजा इन लड़कों ने ना आओ देखा ना ताओ इन गोरों को लंबा डाल लिया और उनकी खूब धुनाई शुरू कर दी। उनकी हड्डी पसलियां एक कर दी गई। मार खाते हुए वो तकरीबन बेहोश हो चुके थे कि वहां चंद बुजुर्ग आ गए। उन्होंने इन गोरों की जान छुड़ाई। गोरे बाद में पुलिस और वजारत खारजा में शिकायत लेकर गए, यहाँ तक कि ये शिकायत सदर पाकिस्तान तक पहुंची। उनकी शिकायत थी कि उन्हें इंटेलिजेंस की गुंडों ने मारा है। बाद में ना तो इन लड़कों का पता चला, ना वो इंटेलिजेंस के किसी आदमी को सामने ला सके। इस वाक़े का सब यूरोपियन पर अच्छा असर हुआ कि वो मोहतात हो गए। दूसरा वाक़या कुछ यूं है कि एक गोरे सहाफ़ी ने अपनी तरफ से जेम्स बॉन्ड बनने की कोशिश की। वो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का इंटरव्यू लेने के लिए अपने होटल से निकला। इसे ये तो अंदाज़ा था कि डॉक्टर साहब किस इलाके में रहते हैं, लेकिन सही गली और मकान नंबर का पता न था। लिहाजा वो इलाके में गया और डॉक्टर साहब का घर तलाश करने के लिए मुख्तलिफ गलियों में घूमना शुरू कर दिया। जब फिर कर तंग आ गया तो किसी से पूछने का सोचा। सामने एक घर के बाहर कॉल बेल का बटन दबा दिया। एक खातून ने गेट खोला। इस गोरे सहाफी ने टूटी फूटी उर्दू में खातून से पूछा, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जो बम बना रहा है, इसका घर किधर है? खातून ने बताया कि वो नहीं जानती। गोरे ने सोचा कि
کہ اسے کچھ نقدی دے کر اگلوانے کی کوشش کی جائے تو وہ کچھ بتا دے گی۔ اس نے کڑاکے دار کچھ نوٹ نکالے اور خاتون کی طرف بڑھا دیے اور ساتھ ہی اس کا بازو پکڑ لیا کہ کہیں بتائے بغیر گیٹ ہی نہ بند کر دے۔ بازو پکڑے جانے پر خاتون نے شور مچایا۔ اندر اس کا خامند اور اس کا بھائی موجود تھے تو وہ دوڑ کر باہر آئے۔ انہوں نے دیکھا کہ گورے نے پیسے بڑھائے ہوئے ہیں، خاتون کا بازو پکڑ رکھا ہے۔ بدقسمتی سے گورے کے منہ سے شراب کی بو آ رہی تھی۔ خاتون نے خامند اور بھائی نے گورے کی یہ حرکت دیکھ کر سوچا کہ یہ بدماش ہماری خاتون کو ٹیکسی سمجھ کر، طوائف سمجھ کر اپنے ساتھ زبردستی لے جانا چاہتا ہے، اور انہوں نے بھی آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، گورے صاحب کو لمبا ڈال لیا، اس کا بینڈ بجانا شروع کر دیا۔ اس کی خوب لاتوں اور گونسوں سے تواضع کی گئی۔ اتنی دیر میں پڑوس کے لوگ بھی وہاں اکٹھے ہو گئے۔ سب نے اپنے طور پر غصہ نکالنا شروع کیا۔ گورے کی خوش قسمتی کے ادھر سے ISI کے کچھ لوگ گزر رہے تھے۔ انہوں نے یہ تماشا دیکھا تو آگے بڑھ کر گورے صاحب کو چھڑوایا تو اس نے بتایا کہ وہ صحافی ہے۔ اس پر ISI کے لوگوں نے بحفاظت اسے ہوٹل پہنچا دیا۔ وہ 2 دن اس مار کی درد کی وجہ سے اپنے ہوٹل کے کمرے میں پڑا رہا، باہر ہی نہ آ سکا۔ ایک تیسرا واقعہ کچھ یوں ہوا کہ ایک پاکستانی نوجوان اس علاقے میں پھرتا ہوا اور علاقے کے فوٹو لیتا ہوا پایا گیا۔ ISI کے لوگ اسے پکڑ کر باعزت طور پر اپنے دفتر لے آئے۔ یہ نوجوان کسی امریکی یونیورسٹی میں ریسرچ اسکالر تھا۔ وہ ایک مقالے پر کام کر رہا تھا جس کا موضوع تھا پاکستان میں دیہات کی سماجی زندگی۔ اسے پروفیسر نے بتایا تھا کہ وہ کوہٹا اور اس کے گرد و نواح کی تصاویر بنا لائے۔ اس نے خاصی تصاویر بنائی تھی اور اسے اس مشورے اور امریکی خواہشوں سے مطلع کیا گیا کہ اس کا پروفیسر کا ان تصاویر کے پیچھے اصل مقصد کیا تھا۔ وہ خاصا پریشان اور نروس ہوا۔ اس نے یہ تمام تصاویر ISI کو دے دی۔ ایسے معلوم ہوتا کہ اہل یورپ اور امریکہ اپنے مقصد براری کے لیے ہر قسم کی کوششیں کر رہے تھے، حتیٰ کہ معصوم پاکستانیوں کو بھی اس طرح استعمال کر رہے تھے کہ کسی کو شک بھی نہ گزرے اور کام بھی ہو جائے۔ جب اللہ تعالیٰ کی رحمت سے یہ سب کوششیں ناکام ہو گئیں تو CIA کو میدان میں لایا گیا۔ ان میں سے ایک تیز ترار ایجنٹ سیر کے بہانے علاقے میں آیا، تصاویر لیں، لیکن وہ کوہٹا سیکیورٹی کی نظر میں آ گیا۔ انہوں نے اسے پکڑنے کی بہت کوشش کی لیکن وہ انہیں جل دینے میں کامیاب ہو گیا۔ وہ پرل کنٹیننٹل ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا۔ سیکیورٹی کے لوگ اس کے پیچھے ہوٹل تک آئے لیکن وہ پکڑا نہ جا سکا۔ ISI کو اس نازیبا حرکت سے مطلع کیا گیا کہ اس شخص نے فوٹو لیے ہے، ایک آدھ دن میں واپس امریکہ یا یورپ جا رہا ہے اور یہ فوٹو کسی صورت باہر نہ جانے دیں۔ اس کی فلائٹ پشاور سے تھی، لہٰذا ISI اس کے پیچھے گئی اور ہوٹل میں جب وہ باہر گیا اس کے تمام فوٹو نکال لیے، لیکن اس نے سخت شکایت کی اور معاملہ صدر پاکستان تک گیا، لیکن افسوس کہ صدر صاحب نے یہ فوٹو اسے واپس کر دیے۔ اہل وطن کا جذبہ، حب الوطنی کی کاروائیاں قابل فخر ہے، لیکن ایسے صدر جن کی طرف سے یہ حرکت کی گئی ان کے بارے میں ناظرین آپ کیا کہیں گے؟ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔